जेल की सलाखों के पीछे से मैं उसे नमाज पढ़ता देख रहा था। वो 25-26 साल का खूबसूरत नौजवान कत्ल के मुकदमे में 2 दिन पहले ही यहाँ पर लाया गया था, जहाँ से कुछ दिन बाद कोर्ट की सुनवाई के बाद उसे बड़ी जेल भेजा जाना था। उसके खिलाफ केस काफी मजबूत था, इसलिए यकीन था कि 1-2 सुनवाइयों के बाद ही उसे सजाए मौत सुना दी जाएगी। मैं एक आर्मी वाला हूँ और पहले दिन ही से मेरा रवैया और लहजा उसके साथ काफी ज्यादा सख्त रहा था, लेकिन उसके होंठों पर हमेशा एक दिल को छू लेने वाली मुस्कुराहट हुआ करती थी और हमेशा वो मुझे बड़ा समझते हुए अदब से और नरम लहजे में बात करता था। और मुझ जैसा सख्त इंसान भी 2 दिन में ही उसके अच्छे अखलाक के सामने हार गया था। वो आर्मी वाला नौजवान कहता है कि वो सलाम फेरने के बाद दुआ मांग रहा था। मैं उसे देखता ही रह गया। वो इस तरह खुशू और खुजू से दुआ मांग रहा था कि यूं लगता था जैसे वो जिससे मांग रहा हो वो उसके बिल्कुल सामने बैठा हो। दुआ के बाद उसकी नजर मुझ पर पड़ी तो उसके होंठों पर वही मुस्कुराहट जाहिर हुई। वो उठकर मेरे पास आया और हमेशा की तरह मेरा हाल पूछने लगा। आज मामूल के खिलाफ मेरा लहजा काफी नरम था। बातों के दौरान मैंने उससे पूछा कि क्या सच में उसने कत्ल जैसा जुर्म किया है, क्योंकि मुझे उसकी मासूमियत से नहीं लग रहा था कि वो कत्ल जैसा जुर्म कर सकता है। उस शख्स ने मुस्कुराते हुए कहा कि एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है, तो फिर मैं ऐसा घिनौना जुर्म कैसे कर सकता हूँ। तो फिर मैंने सवालिया भरी नजरों से उसकी तरफ देखने लगा। फिर वो शख्स आगे कहने लगा कि जब अल्लाह इस दुनिया में किसी को पावर देता है ना, तो अक्सर लोग भूल जाते हैं कि ये पावर और ये कुर्सी अल्लाह की तरफ से एक अमानत है और वो उन सब को अपना कमाल और हक समझ बैठते हैं। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। हमारे इलाके के एक पावरफुल इंसान ने कत्ल कर दिया और इत्तेफाक से मैं वहाँ से कुछ कदम दूर पर ही था। उसने मुझ पर इल्जाम लगा दिया। झूठे गवाह भी तैयार कर लिए गए और मैं यहाँ आ गया। मुझे दुख सा हुआ। आर्मी वाले ने पूछा कि तुम्हारे घर वालों ने कुछ नहीं किया। फिर उसने जवाब दिया, घर वालों ने अपनी सी कोशिश की, लेकिन वही बात, इस मुआशरे में लोग भी डर के मारे उसी का साथ देते हैं जो ताकतवर होता है। वो फिर से मुस्कुराया। मुझे उसके सुकून को देखकर हैरत हो रही थी। मैंने कहा, तुम्हें डर नहीं लगता कि हो सकता है कि कुछ दिनों के बाद तुम्हें मौत की सजा सुना दी जाए? वो कहने लगा, इंशाअल्लाह ताला मुझे कुछ नहीं होगा। मैंने उसके सामने अपनी अर्जी रख दी है, जिसके सामने बड़े से बड़े बादशाह की भी कोई हैसियत नहीं। उसने पूरी यकीन लहजे में जवाब दिया। मैंने फिर सवालिया नजरों से उसे देखा और वो आगे कहने लगा कि मैं अपने अल्लाह की बात कर रहा हूँ। उसे मेरी बेगुनाही का पता है और वो मुझे कुछ नहीं होने देगा। उसके हर एक लफ्ज से मोहब्बत टपक रही थी। मैंने कहा, तुम्हें यकीन है कि दुआ से काम हो जाएगा? अगर ना हुआ तो फिर क्या होगा? वो कहने लगा कि जब उससे मांगा जाता है ना, तो फिर शक में नहीं पड़ते कि वो कबूल करेगा या नहीं। सब कुछ उस पर छोड़कर इंतजार करते हैं। उसके लहजे में यकीन ही यकीन था। मैं बस उसके चेहरे को तकता रह गया। इससे पहले अल्लाह पर इतना यकीन शायद ही किसी में देखा हो। 3 दिन और गुजर गए। इसी बीच उसके घर वाले भी उससे मिलने आए थे। वो अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था। उसकी माँ का रो रो कर बुरा हाल था, लेकिन उसके सुकून में कोई कमी नहीं आई। वो लगातार अपनी माँ को समझाता रहा कि मैंने अल्लाह के सामने अर्जी रख दी है, उसे पता है कि मैं बेगुनाह हूँ, देख लीजिएगा वो मुझे कुछ नहीं होने देगा। मैंने अल्लाह पर इतना यकीन इससे पहले सिर्फ पढ़ा ही था, लेकिन कभी देखा नहीं था। वो आर्मी वाला आगे कहता है कि मेरे दिल में अब उसके लिए चाहत की भावना पैदा होना शुरू हो गई। शायद अल्लाह की मोहब्बत होती ही ऐसी है जो पत्थर दिल को भी पिघला देती है। और फिर जब उसे कोर्ट में पेश किया जाना था, इससे 1 दिन पहले ही एक अजीब वाकया पेश आया। जिस शख्स ने खुद कत्ल करके इल्जाम इस पर लगाया था, वो अपनी बीवी और इकलौते बच्चे के साथ गाड़ी में कहीं जा रहा था कि उसे एक खतरनाक हादसा पेश आ गया, जिसकी वजह से उसकी बीवी और बच्चे उसी वक्त इंतकाल कर गए, जबकि उसे बहुत ही ज्यादा जख्मी हालत में अस्पताल रेफर कर दिया गया। काफी घंटों में होश आने के बाद उसे बीवी और बच्चे के मरने की खबर मिली तो उसकी हालत और ज्यादा बिगड़ गई। उसे उसी वक्त अचानक से कुछ याद आया। उसने चीख कर पास में मौजूद डॉक्टर को उसकी वीडियो बनाने का कहा।
बार बार जिद करने पर डॉक्टर ने नर्स को वीडियो बनाने का इशारा कर दिया तो उसने वीडियो में बड़ी मुश्किल से अपने जुर्म को कबूल किया और उस नौजवान को बेगुनाह करार देकर हाथ जोड़कर माफी भी मांगी। उसने डॉक्टर से वादा किया कि वो ये वीडियो जरूर पुलिस स्टेशन लेकर जाएगा। शायद बीवी बच्चे के मरने के बाद और अपनी हालत का इल्म हो जाने के बाद वो इस गुनाह को साथ लेकर मरना नहीं चाहता था। उधर वीडियो पुलिस स्टेशन पहुंची, इधर इस इंसान का इंतकाल हो गया। उधर आज कोर्ट में उस इंसान की पेशी थी जिस पर केस हुआ था। अदालत के सामने उसकी बेगुनाही का नाकाबिले यकीन सबूत वीडियो की शक्ल में मौजूद था, इसीलिए उसे बाइज्जत बरी कर दिया गया। वो आर्मी वाला नौजवान आगे कहता है कि मैं कोर्ट में खड़ा गुमसुम सा सोच रहा था कि अल्लाह उन बंदों की जो सही मानों में उस पर ईमान लाते हैं उनकी कैसे मदद कर सकता है। उस शख्स की हथकड़ियां खोल दी गई थी, मां रोते हुए उससे लिपट गई थी, बाप की आंखों में भी आंसू जारी थे। शायद इसी वजह से कि अल्लाह ने उसे इन हालात में भी तन्हा नहीं छोड़ा और इसी तरह से उसकी मदद की थी जिसका किसी को वहमो गुमान भी नहीं था। प्यारे दोस्तों, बेशक अल्लाह बड़ा बेनियाज है। अगर आप किसी के साथ जुल्म करेंगे तो इसकी सजा आपको भुगतनी पड़ेगी। अगर आप किसी बेगुनाह इंसान पर कोई इल्जाम लगाते हैं, चाहे वो आपको कुछ ना कहे, लेकिन ये बात याद रखिएगा कि रोजे महशर जब अल्लाह की अदालत लगेगी तो उसमें वो अपनी बात बयान करेगा, अपनी बात रखेगा, उसमें वो अपनी बेगुनाही का बयान करेगा और बेशक अल्लाह खूब जानता है कि वो बेगुनाह है और आपका ये जुल्म और आपकी ये ज़्यादती आपके गले पड़ेगी। इस दुनिया में तो आप इसको डिफेंड कर सकते हैं, लेकिन कयामत के दिन और महशर के दिन आप इसका मदावा नहीं कर सकते। बेशक एक इंसान का कत्ल पूरी इंसानियत का कत्ल है, जो चाहे कुछ भी हो। हमारा दीन इस्लाम हमें ये सबक देता है कि किसी को नाहक कत्ल नहीं करना चाहिए और अगर कुछ गलती या खता हो भी जाती है तो उसका इल्जाम किसी दूसरे पर नहीं लगाना चाहिए। और प्यारे दोस्तों, इस्लाम में जितनी ताकीद के साथ इंसान के कत्ल की हुर्मत को बयान किया गया, अगर आजकल के दौर को देखा जाए तो इतनी बेहुरमती हो रही है। अफसोस कि छोटी छोटी सी बातों पर बिला वजह कत्ल कर दिए जाते हैं और बाज मुसलमान इस जुर्म को करना भी दीनी खिदमत समझते हैं। हालांकि कुरान और अहादीस में किसी इंसान को बिला वजह कत्ल करने पर ऐसी सख्त वईदें बयान की गई हैं जो किसी और जुर्म पर बयान नहीं की गई। इस्लामी तालीमात के मुताबिक किसी इंसान को बिला वजह कत्ल करना शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह है। बल्कि बाज़ उलमा ने सूरह अल-निसा की रोशनी में फरमाया कि किसी मुसलमान को नाहक कत्ल करने वाला मिल्लत इस्लामिया से ही निकल जाता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी किसी को बिला वजह कत्ल करने पर बहुत सख्त वईदें इरशाद फरमाई है और उम्मत को इस संगीन गुनाह से बाज रहने की बार बार हिदायत फरमाई। हुज्जतुल विदा के मौके पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम्हारे खून, तुम्हारे माल और तुम्हारी इज्जत एक दूसरे के लिए ऐसी हुर्मत रखते हैं जैसे तुम्हारे इस महीने यानी जिल हिज्जा में तुम्हारे इस शहर मक्का मुकर्रमा और तुम्हारे इस दिन की हुर्मत है। तुम सब अपने परवरदिगार से जाकर मिलोगे, फिर वो तुमसे तुम्हारे अमाल के बारे में सवाल करेगा। इसलिए मेरे बात पलट कर ऐसे काफिर या गुमराह न हो जाना कि एक दूसरे की गर्दनें मारने लगो। बहवाला सही बुखारी। तो दोस्तों, किसी पर गलत इल्जाम लगाकर उसे सजाए मौत दिलवाना भी एक नाहक कत्ल है। प्यारे दोस्तों, एक 17 साल के नौजवान लड़के ने एक 70 साल की बूढ़ी औरत के साथ शादी कर ली। अब उस लड़के ने 70 साल की बूढ़ी औरत के साथ में शादी क्यों की और शादी के बाद उस नौजवान लड़के के साथ में उस बूढ़ी औरत ने क्या किया, ये जानकर यकीनन आप भी हैरान रह जाएंगे। इसलिए आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है। आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो दिल से लाइक करते हुए दोस्तों के साथ भी शेयर करें ताकि तमाम लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। प्यारे दोस्तों, आज जो सच्चा वाकया हम आपको बताने वाले हैं, ये वाकया सऊदी अरब के किसी शहर में देखने को मिला है। यहाँ पर अब्दुल करीम नाम का एक लड़का अपने कॉलेज की पढ़ाई पूरी कर रहा था। अब्दुल करीम 17 साल का एक नेक और परहेजगार लड़का था, मगर उसके माँ बाप बहुत ज्यादा गरीब थे, इसीलिए ये लड़का स्कॉलरशिप की बेस पर अपनी पढ़ाई पूरी कर रहा था। एक बार किसी रिसर्च के लिए कॉलेज से लड़कों का एक ग्रुप कहीं बाहर जा रहा था।
ان میں عبد الکریم بھی ساتھ میں تھا۔ لڑکوں کا یہ گروپ شہر سے دور گاؤں میں پہنچا اور اپنی ریسرچ پر کام کرنا شروع کر دیا۔ جس جگہ پر وہ ریسرچ کر رہے تھے وہاں پر عبد الکریم کی نظر ایک بوڑھی عورت پر پڑی جو وہاں پر اپنی جانوروں کو یعنی کہ اپنی بھیڑ بکریوں کو گھاس چرا رہی تھی۔ بوڑھی عورت کو اس عمر میں بھیڑ بکریاں چراتے ہوئے دیکھ کر عبد الکریم کو عجیب سا لگا، یعنی کہ اس کے دل میں رحم سا آ گیا اور وہ سوچنے لگا کہ یہ عورت اس عمر میں یہ سب کیوں کر رہی ہے۔ آخر اس کے سامنے ایسی کون سی مجبوری ہوگی جس کی وجہ سے یہ اس عمر میں اس کی مشکل کام کو انجام دے رہی ہے۔ اب ہر روز وہ لڑکا دیکھتا کہ ہر صبح وہ بوڑھی عورت اپنی بھیڑ بکریوں کو لے کر وہاں پر آتی، پورے دن وہ ان کی دیکھ بھال کرتی، ان کو چراتی اور پھر شام کو واپس اپنے کچے مکان میں لوٹ جاتی۔ ایک دن عبد الکریم نے کسی سے اس بوڑھی عورت کے بارے میں پوچھا تو اس نے بتایا کہ اس بوڑھی عورت کا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، یہ کئی سالوں سے اسی طرح اپنی زندگی گزار رہی ہے۔ یہ دن بھر اپنی بھیڑ بکریوں کی دیکھ بھال کرتی ہے، ان کو چرانے کے لیے جنگل میں جاتی ہے اور اسی کام سے اس کا گزر بسر ہو رہا ہے۔ یہ سن کر عبد الکریم کو بہت دکھ ہوا۔ ساری رات وہ اس بوڑھی عورت کے بارے میں سوچتا رہا، اس کو ساری رات نیند نہیں آئی۔ وہ رات بھر یہی سوچتا رہا کہ اللہ جانے اس عورت کو ایسی کون سی مجبوری ہوگی جس کی وجہ سے وہ اس عمر میں اتنی پریشانی اٹھا رہی ہے۔ جیسے ہی صبح ہوئی تو وہ لڑکا اس بوڑھی عورت کے گھر کے دروازے پر پہنچا اور سلام دعا کرنے کے بعد وہ گھر کے اندر داخل ہو گیا۔ پھر ادھر ادھر کی کچھ بات کرنے کے بعد میں اس نے اس بوڑھی عورت سے پوچھا کہ وہ اس عمر میں یہ سب کیوں کر رہی ہے، وہ اس عمر میں اتنی ساری بھیڑ بکریوں کو کیسے سنبھال لیتی ہے۔ تو یہ سن کر اس بوڑھی عورت نے بتایا کہ وہ یہاں پر اکیلی رہتی ہے، اس کا یہاں پر کوئی نہیں ہے، اس کے شوہر کا کافی سال پہلے انتقال ہو چکا تھا، اس کے 2 بیٹے تھے جو اپنی بیوی بچوں کو لے کر اس کو اکیلا چھوڑ کر کہیں پر چلے گئے تھے۔ اب وہ یہاں پر اکیلی رہتی ہے، مگر ساتھ ہی اس نے یہ بھی بتایا کہ اتنا کچھ ہو جانے کے بعد بھی اس نے ہمت نہیں ہاری۔ بیٹوں کے جانے کے بعد میں اس نے ان بھیڑ بکریوں کو اچھی طرح سے دیکھ بھال کرنا شروع کر دیا اور اللہ کا شکر ہے کہ ان بھیڑ بکریوں کے سہارے سے آج ان کا گزر بسر اچھے سے ہو رہا ہے۔ بوڑھی عورت کی اس ہمت کو سن کر عبد الکریم کو کافی حیرانی ہوئی۔ پھر اس نے اس بوڑھی عورت سے پوچھا کہ کیا اس کو اپنی اس دکھ بھری زندگی سے کوئی گلا شکوہ نہیں ہے، اس کے دونوں بیٹے اس سے دور چلے گئے، کیا اس کی اپنی زندگی میں کوئی خواہش نہیں بچی؟ تو اس کے جواب میں اس بوڑھی اور کمزور عورت نے کہا کہ نہیں، اس کی زندگی اچھے سے گزر رہی ہے، وہ ہر حال میں اللہ کا شکر ادا کرتی ہے اور وہ اپنی اولاد کے لیے بھی ہمیشہ دعا کرتی رہتی ہے کہ وہ جہاں بھی رہیں ہمیشہ خوش رہیں۔ یعنی کہ اس نے بتایا کہ اس کو اپنی اولاد سے بھی کوئی گلا شکوہ نہیں، مگر ساتھ ہی پھر اس بوڑھی عورت نے عبد الکریم کو بتایا کہ بس اس کی ایک ہی خواہش باقی ہے جس پر وہ کبھی بھی دکھی اور مایوس ہو جاتی ہے، کیونکہ اس کی یہ خواہش اس کو پوری ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ یہ سن کر عبد الکریم نے اس سے پوچھا کہ آپ کی ایسی کون سی خواہش باقی ہے جو آپ کو پوری ہوتی ہوئی نہیں دکھ رہی؟ تو اس بوڑھی عورت نے بتایا کہ اس کی خواہش ہے کہ وہ ایک بار مرنے سے پہلے اللہ کا گھر یعنی کعبہ شریف کی زیارت کرنا چاہتی ہے، مگر اس سفر پر وہ اکیلے نہیں جا سکتی کیونکہ اس کے پاس میں کوئی محرم نہیں ہے اور نہ ہی اس بڑھاپے میں اس کو کوئی ساتھ لے جانے والا ہے۔ عبد الکریم بوڑھی عورت کی اس خواہش کو سن کر غم زدہ ہو گیا اور اپنے گھر واپس آ گیا۔ کا دل چاہا کہ وہ کسی بھی طرح سے اس بوڑھی عورت کی اس خواہش کو پورا کر دے، مگر پھر وہ سوچنے لگا کہ اس کی خواہش کو وہ کس طرح سے پورا کرے گا۔ بس پھر وہ رات بھر اسی کے بارے میں سوچتا رہا۔ پھر اس نے سوچا کہ اگر وہ اس بوڑھی عورت کے ساتھ میں نکاح کر لے تو وہ اس کی اس خواہش کو پورا کر سکتا ہے، چاہے وہ واپس آ کر اس کو طلاق ہی کیوں نہ دیتے۔ اس کے لیے اس نے سوچا اس بارے میں پہلے اس کو کسی مفتی سے یا عالم سے بھی پوچھ لینا چاہیے کہ کیا وہ ایسا کر سکتا ہے، کیا ایسا کرنا جائز بھی ہے۔ اسی لیے پھر وہ اگلے دن صبح ایک عالم صاحب کے پاس پہنچا، ان کو تمام واقعہ بتایا اور اپنا مقصد بھی بتایا۔ لڑکی کی بات سن کر عالم صاحب نے بتایا کہ ایسا کرنا بالکل جائز ہے، ایسا وہ کر سکتا ہے، ایسا کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ عالم صاحب سے اجازت لینے کے بعد میں عبد
کریم سیدھا بوڑھی عورت کے گھر پہنچا اور اس کو بتایا کہ اگر وہ اجازت دے تو وہ اس کے ساتھ میں نکاح کرنے کو تیار ہے، نکاح کرنے کے بعد میں وہ اس کی اس خواہش کو پورا کر سکتا ہے، وہ اللہ کے گھر کی زیارت کر سکتی ہے، وہ اپنے محرم کے ساتھ میں عمرے کے سفر پر جا سکتی ہے۔ بوڑھی عورت نوجوان کی بات سن کر بہت خوش ہوئی اور وہ نکاح کرنے کے لیے راضی ہو گئی۔ پھر عبد الکریم نے اس بوڑھی عورت کے ساتھ میں نکاح کر لیا اور نکاح نامہ بنوا لیا۔ پھر اس بوڑھی عورت نے نوجوان کو کچھ پیسے بھی دیے اور بتایا کہ وہ ان پیسوں کو اسی مقصد کے لیے جمع کر رہی تھی۔ پھر وہ دونوں عمرے کے سفر پر مکہ اور مدینہ پہنچ گئے۔ دوستو، اس طرح سے عبد الکریم نے اس بوڑھی عورت کی اس خواہش کو پورا کر دیا۔ وہ اس کو اپنے ساتھ میں عمرے کے سفر پر لے گیا، اس کو اللہ کے گھر کی زیارت کروائی، عمرہ ادا کروایا اور پھر وہ دونوں واپس بھی آ گئے۔ واپس آنے کے بارے میں لڑکے نے بوڑھی عورت سے کہا کہ اب وہ اس کا مقصد پورا کر دیا ہے، اب اگر وہ چاہے تو وہ اس کو طلاق دے سکتا ہے، مگر اس پر اس بوڑھی عورت نے کہا کہ اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے، وہ اس کو طلاق نہ دے بلکہ وہ اس کو ایسے ہی چھوڑ کر واپس چلا جائے اور جا کر اپنی پڑھائی پوری کر لے۔ ساتھ ہی بوڑھی عورت نے اس لڑکے سے کہا کہ میری زندگی کی سب سے بڑی خواہش تمہاری وجہ سے پوری ہوئی ہے، تمہاری وجہ سے مجھے اتنی خوشی ملی، اس لیے وہ ہمیشہ اس کے حق میں دعا کرتی رہے گی۔ اس طرح سے پھر وہ لڑکا بوڑھی عورت سے دعا لے کر واپس اپنے کالج آ گیا اور اپنی پڑھائی پوری کرنے لگا۔ کالج میں اس کے ساتھیوں نے اس کو ہنسی مذاق میں پوچھا کہ وہ کہاں پر تھا، تو اس نے ان کو پورا واقعہ بتا دیا اور ساتھ ہی کہنے لگا کہ جیسا وہ سوچ رہے ہیں ویسا کچھ بھی نہیں ہے، صرف وہ اس بوڑھی عورت کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے اس نے ایسا کیا۔ خیر، اس کے بعد میں 2 سال کا وقت گزرا کہ عبد الکریم کی پڑھائی پوری ہو گئی۔ پھر اس کو اس بوڑھی عورت کا خیال آیا، اس نے سوچا کہ اس کو اس بوڑھی عورت کے پاس میں جا کر اس کی خیر خبر لینی چاہیے۔ بس یہی سوچ کر وہ لڑکا پھر سے اس گاؤں کی طرف چل پڑا۔ جب وہ اس بوڑھی عورت کے گھر کے دروازے پر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ اس کے گھر کے دروازے پر تالا لگا ہوا ہے۔ اس نے پھر ساتھ والے گھر سے اس کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ اس بوڑھی عورت کا کچھ دنوں پہلے ہی انتقال ہو چکا تھا، گھر کی چابی اور ایک خط وہ تمہارے نام پر چھوڑ کر مر گئی ہے۔ پھر عبد الکریم وہ چابی اور خط لے کر گھر کے اندر داخل ہوا اور خط کھول کر پڑھنے لگا۔ خط میں اس بوڑھی عورت نے عبد الکریم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے لکھا کہ وہ اس کا یہ احسان مرنے کے بعد بھی ہمیشہ یاد رکھے گی، کیونکہ جہاں پر اس کو اس کے اپنے مرنے کے لیے اکیلا چھوڑ گئے تھے، اس کے بیٹوں نے کبھی آ کر اس کا حال تک نہیں پوچھا تھا۔ ایسے میں اس نے میرا ساتھ دیا اور اسی کی وجہ سے میری سب سے بڑی خواہش بھی پوری ہوئی ہے۔ وہ اس احسان کا بدلہ تو نہیں چکا سکتی، مگر وہ اپنی ساری دولت اور جائیداد اس کے نام کر کے جاتی ہے، جس کے تمام کاغذات الماری میں رکھے ہوئے ہیں۔ یہ پڑھ کر وہ لڑکا بہت حیران ہوا اور اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پھر اس نے آنسو کے ساتھ میں الماری کو کھولا تو اس کو ایک فائل ملی جس میں بہت سارے کاغذات تھے۔ وہ لڑکا نہیں جانتا تھا کہ وہ اتنی دولت مند ہے، وہ تو اس کو غریب سمجھ رہا تھا۔ جب اس نے کاغذ دیکھے تو اس کو پتا چلا کہ سمندر کے کنارے پر اس کا ایک گھر ہے جس کو اس نے اس کے نام کر دیا۔ یہ دیکھ کر لڑکے کو بہت زیادہ دکھ ہوا، وہ رونے لگا اور سوچنے لگا کہ اس نے بوڑھی عورت کا خیال کیوں نہیں رکھا، اس نے 2 سالوں تک کبھی بھی اس کا حال تک کیوں نہیں پوچھا۔ خیر دوستو، اس کے بعد عبد الکریم ساحل سمندر کے پاس اپنے گھر میں پہنچا تو اس کو دیکھ کر وہ بہت زیادہ حیران ہوا۔ اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ اس کو اتنی دولت ایک ساتھ مل جائے گی۔ اس نے پتا کیا تو پتا چلا کہ اس کے اس گھر کی قیمت 3 ملین ریال ہے۔ اللہ نے عبد الکریم کو اس بوڑھی عورت کی نیک خواہش کو پورا کرنے کا یہ انعام دے دیا تھا، مگر ساتھ ہی یہ لڑکا زندگی بھر اس بات سے دکھی اور پریشان بھی رہا کہ اس نے اس بوڑھی عورت کا خیال کیوں نہیں رکھا۔ بے شک دوستو، اللہ ایسی نیکی کا بدلہ ضرور عطا کرتا ہے جس میں کوئی غرض نہ ہو، یعنی کہ جس میں کوئی لالچ اور خود غرضی نہ ہو۔ اللہ ایسی نیکی کا انعام ضرور عطا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کو بھی نیک اور اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں پھر ایک کسی قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔